बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माह शबान में आप लोग आजमा कर देख लें, सुबह उठते ही अपने हाथ की लकीरें देखकर अल्लाह पाक का ये इसम मुबारक आप लोग पढ़ लें। जो मांगोगे वो मिल जाएगा, हर नामुमकिन काम मुमकिन में बदल जाएगा अल्लाह के फजल के साथ। आज मैं हाथ की लकीरों को देखकर अल्लाह का एक इसम पढ़ने का अमल आपको बताने जा रहा हूँ। आप जो मांगोगे, जिस चीज की तमन्ना करोगे वो आपको मिल जाएगी। ये माह शबान है और इस महीने में अल्लाह पाक बहुत नवाजता है। जितना मांगो, जो मांगो वो अता करता है। अपने बंदे को कभी मायूस नहीं करता, वो दिल की हर मुराद पूरी कर देता है। जो मेरे बहन भाई माह रजब को गुमराही में गुजार चुके हैं, दुनिया की रंगीनियों में गुजार चुके हैं, कोई भी वजीफा नहीं कर सके, वो आज का ये अमल लाजमी करें। उनके लिए बहुत सुनहरी मौका है। शबान के इस महीने में ये अमल लाजमी कर लें, किस्मत आप पर मेहरबान हो जाएगी। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, हम तो अपने रब के कुन के मोहताज हैं। वो जिसको चाहे जब चाहे अता फरमा दे, उसके खजानों में किसी चीज की कमी नहीं। बहुत से लोग परेशान हैं, जिसको देखो वो अपने दुखों का बोझ उठाकर चल रहा है, गम का मारा हुआ भटक रहा है। आजकल क्या हो रहा है, जिसका कारोबार चल जाए, जिसको कोई कामयाबी मिल जाए, जिसका कोई बड़ा मकसद पूरा हो जाए, वो नजरे बद का शिकार हो जाता है। बने संवरे काम उल्ट पुल्ट हो जाते हैं, कोई समझ नहीं लगती क्या हो रहा है। इन सब मसाइल के लिए आज का अमल बहुत ही खास है। दोस्तों, हसद एक ऐसी बला है, एक ऐसी ताकत है जिसकी जिंदगी में आ जाती है, उसे नाकाम बना देती है, उसकी कामयाबी की जड़ों में दाखिल हो जाती है और उसे बर्बाद कर देती है। और ये हसद कौन करता है? वही लोग करते हैं जिनके साथ आपका गहरा ताल्लुक होता है, जो आपके अपने होते हैं, आपके दोस्त, आपके रिश्तेदार, आपके जानने वाले। जब आपकी कामयाबी देखते हैं तो उनसे बर्दाश्त नहीं होता, हसद करना शुरू हो जाते हैं। अल्लाह पाक हम सबको नजरे बद से बचाए। मेरे प्यारे भाइयों, जिनके कामों को बंदिशें लग गई हों, जिन मेरी बहनों के रिश्ते ना हो रहे हों और वो बहुत परेशान हो, शादी की तारीख नजदीक हो और पैसों का बंदोबस्त ना हो रहा हो, अगर अपना घर बना रहे हैं और वो बीच में अटक गया है, पैसे खत्म हो चुके हैं, जिनका कोई काम अपनी तकमील को ना पहुंच रहा हो, उनके लिए आज का ये अमल आग की तरह काम करेगा। मैं आज कसम खा के कहता हूँ, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने पड़ेंगे। गैब से ऐसे ऐसे असबाब पैदा होंगे, गैब से ऐसी ऐसी मदद हासिल होगी। आपका जो भी कोई मुश्किल काम होगा, जो भी नामुमकिन काम होगा, वो मुमकिन हो जाएगा। आज का जो अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इसको बड़ी तवज्जो के साथ और गौर से आप लोग नोट फरमा लें। कोई भी चीज मिस नहीं करनी। अल्लाह पाक का एक इसम मुबारक है जिसको आप लोगों ने पढ़ना है, और जो तरीका मैं आपको बताने जा रहा हूँ बिल्कुल उसी तरीके से पढ़ना है जो मैं आपको बताऊंगा। अपनी मर्जी नहीं करनी। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो वीडियो में अल्लाह का बस इसम देख लेते हैं और अपनी मर्जी से अमल करना शुरू कर देते हैं। याद रखें, ऐसे अमल का कोई फायदा नहीं होगा। सबसे पहली बात ये कि आज के इस अमल की इजाजत सब भाइयों, बहनों और दोस्तों के लिए आम है। सब लोग इसको कर सकते हैं। अपने अमल की तरफ बढ़ते हुए मैं आपको एक बात बहुत जरूरी और बहुत अहम है जो मैं आपको बता दूं कि इस अमल को माह शबान में सुबह उठते ही आपने कर लिया करना है। जब आप लोग सुबह नींद से उठ जाएं तो उठने के फौरन बाद आप लोगों ने अपने हाथ की लकीरों को देखकर ये अमल करना है। और वो लकीरें कैसे देखनी है उसका मैं तरीका आपको बताने जा रहा हूँ कि जब आप लोगों ने सुबह बिस्तर से उठना है तो जिस तरह हम दुआ मांगते हैं, दोनों हाथों को जोड़कर हम लोग दुआ मांगते हैं, इसी तरह आप लोगों ने सुबह उठते ही अपने दोनों हाथ जोड़ लेने हैं और अपने दोनों हाथों की लकीरों पर अल्लाह पाक का एक इसम मुबारक है, या कादिरू। अल्लाह पाक का इसम मुबारक या कादिरू, जिस तरह आप तस्वीर में देख रहे हैं, दोनों हाथों को जोड़कर
آپ نے اپنی ہتھیلی میں جہاں جہاں آپ کو دونوں ہاتھوں کی لکیریں نظر آ رہی ہیں، چاہے وہ چھوٹی ہیں یا بڑی ہیں، جتنی بھی لکیریں نظر آ رہی ہیں ان سب لکیروں کو دیکھ کر، ایک ایک لکیر کو دیکھ کر ایک ایک مرتبہ آپ نے اللہ پاک کا یہ اسم مبارک یا قادرو پڑھ لینا ہے۔ مثال کے طور پر آپ نے اپنے دونوں ہاتھ جوڑے، آپ کے دونوں ہاتھوں کی ہتھیلی آپ کے سامنے ہے اور ان کی لکیریں آپ کے سامنے نظر آ رہی ہیں، تو جتنی بھی موٹی موٹی لکیریں آپ کو نظر آ رہی ہیں، ہر لکیر پر جب آپ کی نظر پڑے، ہر لکیر کو دیکھ کر آپ نے پڑھنا ہے یا قادرو۔ اپنے ہاتھ کی پہلے ایک لکیر کو دیکھیں اور پڑھیں یا قادرو، پھر دوسری لکیر کو دیکھیں پھر پڑھیں یا قادرو، پھر تیسری لکیر کو دیکھیں پھر پڑھیں یا قادرو۔ دوستو، میرے جتنے بھی بھائی ہیں، میری بہنیں ہیں، سب کے ہاتھوں کی الگ الگ لکیریں ہوتی ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کو اپنے دونوں ہاتھوں کی لکیریں 10 نظر آ رہی ہوں، کچھ لوگوں کو 15 نظر آ رہی ہوں، کچھ لوگوں کو 20 نظر آ رہی ہوں۔ جتنی لکیریں آپ کے ہاتھوں میں آپ کے سامنے آپ کو نظر آ رہی ہیں، ہر لکیر کو دیکھ کر آپ لوگوں نے یا قادرو پڑھ لینا ہے۔ اور جب ساری ہاتھ کی لکیروں کو دیکھ کر یا قادرو پڑھ لیں تو وہ دونوں ہاتھ اسی وقت اپنے منہ کے اوپر پھیر لیں اور اللہ پاک سے اپنی کسی بھی حاجت، کسی بھی مقصد اور کسی بھی مراد کے لیے دعا مانگ لیں۔ بس اتنا سا کام کرنا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو نیا گھر چاہیے، نئی گاڑی چاہیے، دولت، شہرت، عزت، جو کچھ چاہیے آپ اس عمل کی طاقت سے حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو، ہاتھوں کی جو لکیریں ہوتی ہیں وہ ہمارے جذبات اور خیالات کے بارے میں بہت کچھ بتاتی ہیں۔ ہر ہاتھ مختلف ہوتا ہے اور ہر ہاتھ میں لکیریں بھی دوسرے لوگوں کے ہاتھوں سے مختلف ہوتی ہیں۔ یہ لکیریں انسان کی شخصیت کے بارے میں بتاتی ہیں کہ وہ کس قسم کا انسان ہے۔ تو جب آپ صبح اٹھتے ہی اپنے ہاتھ کی ایک ایک لکیر کو دیکھ کر اللہ پاک کا یہ ایک اسم مبارک ہر لکیر کے اوپر پڑھ دیں گے اور اپنی حاجت اور مراد اور اپنے کسی بھی مقصد کے لیے اللہ سے دعا مانگ کر وہ ہاتھ اپنے منہ کے اوپر پھیر لیں گے، تو دوستو وہ قادر ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اس کائنات میں جو کچھ بھی ہے، ایک ذرے سے لے کر بڑی سے بڑی مخلوق تک، چاند، سورج، ستارے، جتنی بھی بڑی بڑی مخلوق ہیں ان سب پر وہ قادر ہے۔ جب آپ آج کا یہ عمل کر کے اللہ پاک سے اپنی کسی بھی مقصد کے لیے دعا مانگ لیں گے تو وہ پروردگار دعا کو قبول فرماتے ہوئے وہ قادر ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ انشاءاللہ آپ کی بھی قسمت کو جگا دے گا، آپ کے مقدر کو بدل دے گا، اور جس چیز کے لیے آپ نے مانگا ہوگا اللہ پاک وہ آپ کو عطا فرما دے گا۔ یہ بہت ہی زیادہ خاص عمل ہے، بہت کم لوگ اس کے بارے میں جانتے ہیں۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ اس کو آپ لوگ خود بھی کر لیں اور اپنے تمام دوسرے بہن بھائیوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیں تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ ان کو بھی فائدہ حاصل ہو سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔